पाकिस्तान के अवाम की तशवीश के पाकिस्तान में करप्शन के केसेस तो बनते हैं, नैब के केसेस तो बनते हैं, मगर ये मुकदमात ताहयात चलते हैं या दहाइयों तक जारी रहते हैं और ये केसेस कभी ख़त्म होने का नाम नहीं लेते कि निज़ाम बदल जाता है और फिर बिल आखिर ये केसेस तहलील हो जाते हैं। करप्शन केसेस की कहानी हम पिछले 30-40 साल से देख रहे हैं, मगर आज एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है, बल्कि मैं कहूँगा तारीखी डेवलपमेंट हुई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने आज हुकूमत पाकिस्तान को हुक्म जारी किया कि एहतसाब अदालतों में नैब रेफरेंसेस की फौरी जल्द और इनका जल्द फैसला करने के लिए 120 एहतसाब अदालतें, नई एहतसाब अदालतें कायम की जाएँ। ये तारीखी हुक्मनामा है जो आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब जस्टिस गुलजार अहमद ने जारी किया, और उनका कहना ये था कि ज़रूरी है कि 1226 नैब रेफरेंसेस जो कि इस वक्त चंद नैब अदालतों में ज़ेर समात हैं, उनकी समात हो, उनके जल्द फैसले हों, कानून के मुताबिक 30 दिन के अंदर उनके फैसले हों। इसके लिए मौजूदा अदालतें बिल्कुल 100% नाकाफ़ी हैं, इसलिए 126 नई अदालतें उन्होंने कायम करने का हुक्म दिया। इसके साथ ही उन्होंने हुक्म किया कि फौरी समात होनी चाहिए, फौरी फैसले होने चाहिए, ताकि ये 1226 केसेस जो कि लगता ये है कि शायद एक सदी तक चलते रहेंगे, इनके फैसले नहीं होंगे, इस पर फौरी तौर पे अमल हो सके। हमारे सामने ये चीज़ें आती रही है कि नैब की अदालतों में जो मुकदमात भेजे जाते हैं, फिर उसमें तात्तुल होता है और फिर कमाल होशियारी से नैब के बड़े मुल्ज़मान के वकील तारीखें हासिल करते रहते हैं और फिर केस चलता नहीं है, या चलता है तो चल के रुक जाता है और एक अदालत के पास ढेरों मुकदमात कायम हो जाते हैं। आपके इल्म में होगा कि मशहूर ज़माना पाकलैंड केस, जिसमें जनाब आसिफ अली ज़रदारी और 17 दूसरे मुल्ज़मान हैं, 1 साल पहले फाइल हुआ था और आज तक उस हवाले से फ़र्द जुर्म भी आयद नहीं हो सकी है। इसका पूरा जवाब आज मिल गया है, क्योंकि आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का ये बहुत अहम हुक्म सामने आया है। आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने इससे मुंसलिका केस की समाअत के दौरान ऑब्जर्वेशन दी। उन्होंने कहा कि 20 साल से नैब रेफरेंसेस ज़ेर इल्तवा हैं, नैब कानून का मकसद ख़त्म हो रहा है, नैब रेफरेंसेस का फैसला तो 30 दिन में होना चाहिए। जनाब चीफ जस्टिस गुलजार अहमद ने कहा कि लगता है 1226 ज़ेर इल्तवा रेफरेंसेस के फैसलों में एक सदी लग जाएगी। चीफ जस्टिस साहब ने मुतनब्बे किया कि नैब का इदारा नहीं चल रहा, क्यों ना नैब अदालतें बंद कर दें और नैब कानून को गैर आइनी करार दे दें। इसके साथ ही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कराची, लाहौर और पिशावर की गैर फाल एहतसाब अदालतों में, जिसमें कई तवील अरसे से 5 जजेस की पोजीशन खाली थी, उसमें 1 हफ्ते के अंदर तैनाती करने का हुक्म जारी किया। कहा कि ये तो फ़ौरन आप 1 हफ्ते के अंदर तैनाती कर दें और 126 नई अदालतें बनाने के लिए फौरी तौर पर इक़दाम शुरू करें, और यकीनन ये एक बहुत अहम कार्रवाई है और ये बुनियादी मुतालबा रहा है नैब का, और ये सबसे बड़ा मुतालबा, ख्वाहिश और ये सबसे बड़ी प्रायोरिटी रही है नैब की, क्योंकि नैब के चेयरमैन का मुसलसल कहना था और नैब का मुसलसल ये कहना था कि इतनी मुख्तसर अदालतों में ये सैकड़ों रेफरेंसेस चलना, उनके फैसले होना और फिर ये जिन तात्तुल का शिकार हो जाते हैं, ये फैसले हासिल करना नामुमकिन है। इसका बारहा इजहार करते रहे हैं चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल। अगर नैब के काम में बरफ्तारी चाहते हैं तो कोर्ट्स की तादाद में इजाफा करना होगा। 1210 रेफरेंसेस मुल्क की मुख्तलिफ अदालतों में इस वक्त भी चल रहे हैं। अगर अदालतों की तादाद ज़्यादा होगी तो डिस्पोजल जल्द होगी। अरबाब इख्तियार से ये गुजारिश करूँगा, लेकिन वो इतना करम ज़रूर करें कि अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स की तादाद में भी इजाफा करें। कानून में तो ये है कि जी इन मुकदमात का फैसला 30 दिनों में होना चाहिए। जज साहबान की तादाद बहुत कम है, जजेस की तादाद में इजाफा करें। जजेस की तादाद में इजाफा होगा तो ये इन रेफरेंसेस का फैसला होगा। यही वो गुफ्तगू है जिसकी बिप्ता नैब की सुना रहे थे चेयरमैन नैब जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल, जिसके हवाले से आज चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने ये बहुत अहम हुक्म जारी किए हैं। नैब की अदालतों में कलीदी केसेस ज़ेर समात है, तवील अरसे से ज़ेर समात है, बल्कि हम कह सकते हैं कि फंसे हुए हैं, न जाने कितने महीनों से फंसे हुए हैं और न जाने आगे कितने साल फंसे रहेंगे। उसकी एक झलक आपको दिखाते हैं। करप्शन केसेस के इल्तवा में कभी कानूनी पेचीदगियां और नैब की कोताहियां सामने आती हैं, तो कभी मुल्जिमान ताखीरी हरबों से नैब को थकाते हैं। आसिफ जरदारी के खिलाफ जाली बैंक अकाउंट्स, पाक लेन और हरीश कंपनी के रेफरेंस तकरीबन 2 साल की तहकीकात और तफ्तीश के बाद 2019 में दायर हुए, लेकिन 1 साल हो गया है, नैब फर्द जुर्म आयद नहीं कर सका है। जरदारी साहब के खिलाफ एहतसाब ब्यूरो के 11 रेफरेंस 1998 में बने थे, जिनमें बिल आखिर 15 साल बाद वो बरी हो गए।
शहबाज शरीफ के खिलाफ आशियाना हाउसिंग और रमजान शुगर मिल्स रेफरेंस दायर हो चुके हैं। नैब ने 5 अक्टूबर 2018 को शहबाज शरीफ को गिरफ्तार किया था, लेकिन पिछले साल 14 फरवरी यानी 17 महीनों से शहबाज शरीफ जमानत पर हैं। शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ LNG केस पर तहकीकात जून 2018 से चल रही हैं। वो 7 माह और 10 दिन तक नैब की हिरासत और जेल में कैद रहे। पिछले साल 3 दिसंबर से शाहिद खाकान अब्बासी के खिलाफ रेफरेंस दायर है। नारोवाल स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स केस में एहसन इकबाल को नैब ने 23 दिसंबर को गिरफ्तार किया था। वो 2 महीने से ज्यादा हिरासत में रहे। 2 हफ्ते पहले 26 जून को भी नैब ने एहसन इकबाल के खिलाफ रेफरेंस दायर करने के लिए अदालत से मजीद मोहलत मांगी थी। पंजाब के वजीर खुराक अब्दुल अलीम खान को नैब ने पिछले साल फरवरी में गिरफ्तार किया था। आमदन से जायद असासों के केस में वो 3 माह से ज्यादा कैद में रहे और बिलाखिर पिछले साल मई में एहतसाब अदालत को उनका रेफरेंस दायर होने तक हाजिरी से इस्तिस्ना और वक्ती तौर पर केस दाखिले दफ्तर करना पड़ा। बहुत अहम बात ये भी है कि अपोजिशन की दोनों बड़ी जमातों की लीडरशिप में शामिल आसिफ जरदारी, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, फरियाल तालपुर, शहबाज शरीफ, शाहिद खाकान अब्बासी, खुर्शीद शाह, एहसन इकबाल, ख्वाजा साद रफीक, डॉक्टर आसिम, मिफ्ता इस्माइल, आगा सिराज दुरानी और शर्जील मेमन नैब केसेस में जमानत पर रिहा हैं या फिर अदालत के बाइस अस्पतालों में जेरे इलाज हैं। इस वक्त की सूरत हाल ये है कि मुल्क में कुल 24 अदालतें हैं, टोटल 21 नैब अदालतें हैं और हमने आपको बताया कि 5 अदालतों में जजेस नहीं हैं। 1226 केसेस हैं, गोया कि 60 केसेस हर अदालत में ज़ेर समाअत है और इसीलिए आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को 126 अदालतों का ये हुक्म जारी करना पड़ा है। इस पूरी सूरत हाल पर और इस बहुत बड़ी अहम डेवलपमेंट पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के नामवर सीनियर आइन व कानून के माहिर और साबिक़ वज़ीर कानून सेनेटर बैरिस्टर डॉक्टर फ़ारूक नसीम। बहुत बहुत शुक्रिया बैरिस्टर साहब, आपने हमें ज्वाइन किया है। बताइएगा कि इस आज सुप्रीम कोर्ट के इस हुक्म की कितनी अहमियत है, क्योंकि नैब केसेस के हवाले से तो पाकिस्तान का बच्चा ये जानता है कि एक बार बस मुकदमा शुरू होने की बात है, ख़त्म होने की तो कोई तारीख नहीं होती है, ना कोई ज़माना होता है। ज़माने बदल जाते हैं, मुकदमे का फ़ैसला नहीं होता। अब ये तवील बड़ी तादाद में अदालतें होंगी, फिर ये हुक्म है कि आप 30 दिन के अंदर फ़ैसला करें। इसके क्या असरात होंगे इन तमाम मेगा करप्शन केसेस पे? थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया कामरान साहब। सबसे पहले तो मैं बिल्कुल कैटेगोरिकली आपके सामने पेश करता हूँ कि मैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब गुलजार अहमद साहब को सैल्यूट पेश करता हूँ कि मेरे ख़्याल में पाकिस्तान की जुडिशल हिस्ट्री में इस तरह का नैब से रिलेटेबल या एंटी करप्शन से रिलेटेबल कोई इस तरह का एक्सटेंसिव ऑर्डर आया है। और मेरा अपना ख्याल ये है कि इमरान खान साहब की जो गवर्नमेंट है उसके लिए भी ये एक बहुत बड़ी बात है कि अदलिया जो है और सुपीरियर कोर्ट्स जो हैं और टॉप पे बैठा चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो इस तमाम अकाउंटेबिलिटी की जो ड्राइव है उसको बड़ा सीरियस ले रहे हैं। और मेरा अपना यही ख्याल है कि इमरान खान साहब को बिल्कुल एज सून एज पॉसिबल ये अगर 120 कोर्टें नहीं होती तो मैक्सिमम जितनी भी कोर्टें हो सकती हैं 50 हो सकती हैं, 80 हो सकती हैं, 100 हो सकती हैं, वो कर देनी चाहिए। और इसका तरीका यही है कि सबसे पहले तो जो एग्जिस्टिंग कोर्ट्स हैं, जो डिस्ट्रिक्ट जजेस हैं या दूसरी ऐसी अदालतें हैं जो वो जजेस जो क्वालिफाई करते हैं, तो उनको फॉर द टाइम बीइंग अगर इस तरह का कोई चार्ज दिया जाए और अगर कोई कानून में सुकुम है, लकूना है, तो उसके लिए कोई अमेंडमेंट लाया जाए और ये बहुत जल्दी हो सकता है। और फिर उसकी ताकि ये इस की कंप्लायंस फ़ौरन स्टार्ट हो जाए इस ऑर्डर की, और साथ साथ फिर इसका एक लॉन्ग टर्म सेकंड फेज़ हो जिसके अंदर परमानेंट कोई 100 के करीब या 120 या 125 के करीब अदालतें होनी चाहिए। क्योंकि और वो फिर फ्रॉम टाइम टू टाइम उसको रेगुलेट इस तरह किया जाए कि जब केसेस सुपीरियर कोर्ट्स या चीफ जस्टिस साहब ये देखें कि वो डील हो चुके हैं और अब इतनी अदालतों की ज़रूरत नहीं है तो उनको कर्टेल कर दिया जाए, और जब ये देखा जाए कि करप्शन के केसेस ज़्यादा हैं तो अदालतों को बढ़ा दिया जाए। तो इस किस्म का कोई मैकेनिज्म इसको प्रोवाइड बिल्कुल होना चाहिए। और मेरा अपना ख्याल तो ये है डॉक्टर साहब ये फरमाइएगा कि आखिर करेंगे। ये इस चीज़ के लिए अब सुप्रीम कोर्ट के हुक्म की क्यों ज़रूरत पड़ी? हुकूमत ने खुद ये
کیوں نہیں کیا اور یہ عدالتیں خود کیوں نہیں بڑھائیں؟ چیئرمین نیب تو بیچارے روزانہ یہ بات کہتے تھے، اور آپ فرمائیے آپ طویل عرصے تک وزیر قانون رہے، تو یہ بتائیے حکومت نے خود یہ کیوں نہ کیا؟ میں آپ کو تھوڑا سا بتاؤں، اس کی تھوڑی سی جو چیئرمین نیب ہیں ہمارے بھائی ہیں بڑے، اور بڑی پیار کا عزت کا رشتہ ہے ان کے ساتھ. اس کے دو پہلو ہیں. ایک پہلو تو یہ عدالتیں ہیں، اور دوسرا پہلو جو ہے وہ نیب کی اپنی جو انویسٹیگیشن اور انکوائری کا جو سارا پروسیجر ہے. تو یہ پرابلم دونوں جگہ ہے، صرف ایسا نہیں ہے کہ عدالتوں کے زیادہ ہونے میں یا کم ہونے میں. اور بہت سی ایسی انویسٹیگیشن ہے، جیسے آپ نے خود اپنے انٹرو میں بتائی کہ وہ انویسٹیگیشن چونکہ ابھی پوری نہیں ہے یا انکوائری پوری نہیں ہے، ابھی ریفرنس بنایا نہیں جا سکا. تو ایک تو وہاں بھی کیپیسٹی بلڈنگ کی بڑی ضرورت ہے نیب کے ادارے میں. اور ساتھ ساتھ اب آپ کے سوال کی طرف میں آتا ہوں. اس کے اندر جو 24 عدالتیں ہیں، اس کے اندر 5 کی جو ویکنسی ہے وہ اس طرح ہوتا ہے کہ جیسے جیسے کوئی ویکنسی آتی ہے، اور ویکنسی اس لیے آتی ہے کہ یا تو ہائی کورٹس، رسپیکٹو ہائی کورٹس جو ہیں وہ ٹرانسفر کر دیتی ہیں. یہ والی ویکنسی جس کی 5 کی آپ بات کر رہے ہیں، یہ ایکچولی کچھ پنجاب لاہور ہائی کورٹ اور پشاور ہائی کورٹ میں چیف جسٹس صاحبان نے کچھ آرڈرز پاس کیے تھے پوسٹنگ کے، ٹرانسفر کے، ریکمنڈیشن کے. اور ساتھ ساتھ بعض جگہ کیونکہ 3 سال کا پیریڈ ہوتا ہے، وہ 3 سال کا پیریڈ جو ہے وہ پورا ہو گیا تھا، تو اس وجہ سے اس کا ٹینیور ایکسپائر ہو گیا ان جج صاحب کا. تو یہ سمریز ساری جو ہیں، ساری کی ساری سمریز جو ہیں وہ پی ایم آفس میں پڑی ہوئی ہیں، اور میرا خیال ہے بہت جلدی اس پہ اس میں دیکھیں نا پرائم منسٹر نے صاحب، یہ ہمیں پتہ ہے نا کہ جیسے کہ یہ یہاں کراچی میں بھی ایک پوسٹ جو ہے جج کی خالی ہے، اور طویل عرصہ ہو گیا ہے، اور ٹو اینڈ فرو ہو رہا ہے. یہ بہت ہی عجب معاملہ ہے، کیونکہ جو عدالتیں ہیں اس میں بھی جو ہے وہ. جی پلیز. میں گزارش کروں کامران صاحب، وہ طویل اس لیے نہیں ہے کیونکہ لا منسٹری جو ہے وہ کوئی اپوائنٹمنٹ کر نہیں سکتی جب تک کہ جو رسپیکٹو ہائی کورٹس کے جو چیف جسٹسز ہیں وہ ریکمینڈ کرتے ہیں کہ فلاں فلاں جج کو آپ لگائیے. یعنی یہ ایسا نہیں ہے کہ لا منسٹری، یا تو اگر ایسا قانون پاس کر دیا جائے جس میں صرف لا منسٹری کو کہا جائے کہ وہ عدالتیں جو ہیں ان کو فارم کرے اور ان کے ججز کو اپوائنٹ کرے، تو بات ٹھیک ہے. لیکن ساتھ ساتھ اس میں اور یہ اچھا پروویژن ہے کہ بالکل ایگزیکٹو کے پاس یہ اتھارٹی نہیں ہونی چاہیے. کورٹوں کے پاس، چیف جسٹس صاحبان کے پاس یہ اتھارٹی ہوتی ہے کہ وہ اپنے ریکمنڈیشن بھیجتی ہے، اور ان ریکمنڈیشنز پہ پھر لا منسٹری جو ہے وہ پروپوزل بھیجتی ہے پرائم منسٹر کے پاس، پرائم منسٹر پہ اپروو کر کے صدر کے پاس بھیجتی ہیں. اس میں کبھی کبھار تاخیر ضرور ہو جاتی ہے، لیکن تھوڑا سا آپ یہ ایک ضرور انکوائری ضرور کریں. آپ ماشاءاللہ انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہیں، کہ وہ تمام جو عدالتیں جہاں پورے ججز موجود ہیں ان کی کیا پرفارمنس رہی ہے، انہوں نے کتنے کیسز روز نپٹائے ہیں، اور کتنی دیر اور کتنے گھنٹے انہوں نے سٹنگ کی ہے. کیونکہ اس کا بھی اسٹاک لینا بڑا ضروری ہے. یہی وجہ ہے کہ آج چیف جسٹس صاحب نے جب کہا کہ مزید عدالتیں قائم کی جائیں، انہوں نے تو کہا 126 عدالتیں قائم کر دی جائیں. مگر یہ بہت امپورٹنٹ بات ہے کہ انہوں نے بہت زور دے کے کہا کہ یہ سالوں کیسز چل رہے ہیں، اور یہ تو جس رفتار سے چل رہے 1 صدی لگے گی. اس وقت جو 1200 سے زائد نیب ریفرنسز ہیں ان کا فیصلہ ہونے کے لیے. انہوں نے یاد دلایا کہ ایک محدود مدت ہے، مہینے یا 3 مہینے کی محدود مدت ہے جس میں کہ ان کا فیصلے ہو جانے چاہیے. اب جب چیف جسٹس صاحب اس کو زور دے کے کہہ رہے ہیں، تو اب اس کے حکم میں بھی یہ بات جو ہے وہ ریٹن آرڈر میں بھی بات آئے گی، تو اس سے دباؤ تو پڑے گا نا ان عدالتوں میں، جہاں پر ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو زرداری صاحب وغیرہ پہ 4 ریفرنسز 1 سال پہلے فائل ہوئے، آج تک ان کی فرد جرم عائد نہیں ہوئی. 1 سال میں فرد جرم عائد نہیں ہوئی. کیس تو چلنا بہت دور کی بات. دیکھیں، میں تو کامران صاحب یہ آپ سے گزارش کروں کہ یہ بالکل میرے بات سمجھ میں نہیں آتی کہ فرد جرم کیوں نہیں عائد ہوا، اور پھر ساتھ ساتھ نیب کو وٹنسز پروڈیوس کرنے پڑتے ہیں. میں خود ایز اے لائر آپ کو بتاؤں کہ بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ پروسیکیوٹر یعنی جو نیب کا ادارہ ہے وہ وٹنسز نہیں آتے، یا وہ کسی وجہ سے پروسیکیوٹر کی وجہ سے ایڈجرنمنٹ ہوتا ہے، پھر ایکیوز کا وکیل بھی ایڈجرنمنٹ لیتا ہے. لیکن اس میں جب تک کہ یہ جو پریزائڈنگ آفیسر ہے نیب کے جو جج صاحبان ہیں
وہ اس کو مستعدی سے ایک اپنا خود سٹاک لیں. جو بھی ریلیونٹ چیف جسٹسز ہیں ہائی کورٹس کے, وہ ایک سٹاک لیں کہ کس کس عدالت میں, نیب کی عدالت میں کیا کیا پرفارمنس ہے, کیوں ڈیلے ہو رہا ہے. مثال کے طور پہ کتنے کیسز لگے روز, کتنے کیسز میں کیا آرڈر پاس ہوا, کتنی دیر تک جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں وہ انگیج رہے, صبح سے شام تک کتنا کام ہوا. یہ کس کا کام ہے؟ یہ کیا تشویش کا باعث نہیں ہے بات کہ اب آپ تو کہہ رہے تھے کہ نیب ریفرنس انکوائری میں ٹائم لگا دیتی ہے, انویسٹیگیشن میں ٹائم لگا دیتی ہے. آئیے ہم ان کیسز کی بات کریں جن کے ریفرنسز فائل ہو گئے, 4-5 یہ بڑے ریفرنسز ہیں, 1 سال ہو گیا فائل ہوئے, آج تک فرد جرم عائد نہیں ہوئی ہے. اس کو تشویش ہونی چاہیے. اچھی بات یہ کہ آج تو چیف جسٹس صاحب نے, چیف جسٹس آف پاکستان نے اس کا پورا احاطہ کیا ہے اور اس حوالے سے مختلف اپنے تحریری حکم نامے میں باتیں انہوں نے کی ہیں, مگر کسی کو اس پہ کوئی فکر نہیں ہے کہ 1 سال ہو گیا ہے اور ابھی تک انڈائٹمنٹ بھی نہیں ہوئی ہے. اچھا, اس میں مجھ سے پرابلم کیا ہے کامن صاحب, میں بتاؤں پرابلم کیا ہے. پرابلم یہ ہے کہ اگر ایگزیکٹو فنکشنری یعنی منسٹری آف لا جو ہے وہ کوئی کام اس طرح کا کرنے جاتی ہے تو انڈیپینڈنس آف جوڈیشری ہے, عدلیہ آزاد ہے, عدلیہ الگ ہے, تو منسٹری آف لا جو ہے نیب کی کسی جج کو یا اکاؤنٹیبلٹی جج کو تو کچھ کہہ نہیں سکتی, کچھ کر نہیں سکتی. تو نیچرلی جو رسپیکٹو ہائی کورٹس کے جو چیف جسٹس صاحبان ہیں, اور میں اس میں جسٹس اطہر من اللہ کی بڑی تعریف کرتا ہوں کہ وہ بڑا مستعدی سے اس کو دیکھ رہے ہیں, تو وہ ان پر یہ ایک بڑا برڈن آتا ہے. بلکہ لاہور والے بھی جو جسٹس قاسم خان ہیں وہ بھی بڑا اس کو دیکھ رہے ہیں. تو یہ جو رسپیکٹو 5 عدد چیف جسٹسز ہیں, ان پہ ایک بڑا برڈن آتا ہے وہ دیکھنے کے لیے کہ کیا کیا پرفارمنس ہوئی ہے ان عدالتوں میں, کیونکہ وہ منسٹری آف لا جو ہے یا ایگزیکٹو یا پرائم منسٹر یا عمران خان وہ ڈائریکٹ اس کو نہیں دیکھ سکتے. تو نیچرلی تو 2 چیزیں آ گئیں, ایک تو نیب جو لیکن آج اس میں یہ تبدیلی تو آئی ہے نا فروغ صاحب. آج اس لیے ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑا حوصلہ افزا دن ہے کہ آج چیف جسٹس آف پاکستان نے اس پوری چیز کو, اس پوری پکچر کو جس کو ہم بات کر رہے ہیں, اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں کہ تاریخی ڈیولپمنٹ ہے کہ اب انہوں نے اس کا نوٹس بھی لیا ہے. انہوں نے پوچھا ہے کہ 30 دن میں فیصلے کیوں نہیں ہو رہے, اور یہ ایسا لگتا ہے کہ 1262 کے کیسز میں تو 1 صدی لگ جائے گی. اس کا مطلب ہے کہ اب وہ فوکسڈ, ان کی اٹینشن اس پہ آ گئی ہے. یہ بہت بڑی بات ہے آج چیف جسٹس آف پاکستان کی. بالکل آپ نے صحیح کہا. اور اس میں جو متعدد کیس وہ ہیں جو 2018 سے پہلے ہیں. 2018 جب سے یہ گورنمنٹ آئی ہے تو 100 کیس ہوئے ہوں گے, 50 ایکسٹرا کیس ہوئے ہوں گے, 150 کیس ہوئے ہوں گے, لیکن باقی جو کوئی 1100 کیسز ہیں وہ تو 2018 سے پہلے کے ہیں. تو یہ ایک بہت ہی زبردست فیصلہ چیف جسٹس صاحب کا ہے. اور نہ صرف اس نے سمجھیے کہ نیب کو, عدالتوں کو, ایگزیکٹو کو, ہر ایک کو چوکنا کر دیا ہے کہ اس کے بعد چیف جسٹس صاحب کوئی بھی آرڈر پاس کر سکتے ہیں تاکہ اس نیب کے لا کو, اس کی عدالتوں کو, اس کے انویسٹیگیشن کو, اس کے ڈیسیجن کو فعال بنایا جائے. اور بہت ضروری ہے, بہت اچھا فیصلہ ہے. بہت بہت شکریہ بیرسٹر ڈاکٹر فاروق نسیم ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک, اس کے بعد